बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यही कह रहे हैं कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है, अल्लाह को तो हर वक्त हमने याद करना है और हर वक्त जो है हमारी नज़र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ उठे तो फिर क्या होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ उठने वाली हर निगाह जो है उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हर चीज़ का जो है उस पे इनाम व इकराम इंसान को देंगे। और सबसे बड़ा इनाम व इकराम जो इंसान को मिलना है वो उसकी आखिरत की जो ज़िंदगी है वो बेहतर होगी, दुनिया में भी बावकार ज़िंदगी और आखिरत की भी कामयाब ज़िंदगी। आखिरत की ज़िंदगी जिसकी कामयाब हो गई, जिसको जन्नत मिल गई, दोज़ख से वो बच गया, तो उसको तो दुनिया की हर नेमत मिल गई, वो तो कामयाब हो गया। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार फ़अदख़ुलुल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो दोज़ख से बच गया, जन्नत में चला गया, वही कामयाब है, वही कामयाब है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है, इसी को तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि जो इंसान जो है वो दुनिया में रहते हुए कोई लम्हा भी ज़ाया ना करे, जिससे जो है उसकी ज़िंदगी बन रही है वो ज़िंदगी ऐसी बने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसको दुनियावी ज़िंदगी के बदले में उखरवी ज़िंदगी जो है उसी के बदले में मिलनी है। यहाँ हर काम जो है अल्लाह की रज़ा के मुताबिक करें, अनफ़िकू फ़ी सबीलिल्लाह करें, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करें। और फिर जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो यही कहते हैं कि जो तुम दुनिया में करोगे वही उसका सिला जो है आखिरत में पाओगे। तो इसी तरह से जो है इंसान जो है वो देखेगा कि क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इनाम व इकराम है। फ़ला तालमु नफ़्सन अन उख़फ़िय लहुम मिन क़ुर्रति आयुन जज़ाअन बिमा कानू यामलून। किसी आँख को ख़बर नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके लिए आखिरत में क्या संवार रखा है, क्या नेमतें बना रखी हैं जो उसको मिलने वाली। तो उन नेमतों को हासिल करने के लिए सबसे जो अव्वल और मुक़द्दम चीज़ है वो यही है कि दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्मों के ताबे ज़िंदगी गुजारो, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पे चलो, सहाबा कराम की ज़िंदगी को अपनाओ। जब ये सारा कुछ हो जाएगा तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है वो कामयाबियाँ नसीब होंगी। तो इस तरह से जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो कामयाबियाँ नसीब फरमाएंगे। तो दुनिया की ज़िंदगी तो मुख्तसर है और आखिरत की ज़िंदगी बहुत लंबी, ना ख़त्म होने वाली, जिसका कोई एंड ही नहीं है, बिगिनिंग है एंड नहीं है, पता ही नहीं चलेगा कि वो ज़िंदगी। तो अगर उसमें राहत और जन्नतियों को चार नेमतें हमेशा के लिए मिल जाएंगी। मौत को मौत हमेशा ज़िंदा रहेगा और खुशहाली होगी, बदहाली ख़त्म, सेहतमंद होगा, बीमारी ख़त्म, तवंगरी होगी, गुर्बत ख़त्म। यही चार चीज़ें हैं जो इंसान की मायूसी का सबब है दुनिया के अंदर, वो ख़त्म हो जाए। और फिर अगर लवाहिकीन, अपने बच्चे, अपने रिश्तेदार, अहलो याल भी मिल गए तो फिर कितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एहसान होगा। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर पूछेंगे, अब बताओ किसी और चीज़ की ज़रूरत है, अब बताओ किसी और चीज़ की ज़रूरत। तो इंसान कहेगा, या अल्लाह तेरा दीदार ही काफ़ी है, तेरा दीदार ही काफ़ी। तो इसलिए इंसान जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को
ہر لمحے یاد کرے اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق کو جوڑے، ماں باپ کی خدمت، عزیز و اقارب کی جو ہے وہ خدمت۔ یہ جو ایک آیات ہے 177، اس میں ساری زندگی کا لب لباب ہے۔ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین۔ یہ تو اللہ کی طرف جو ہے ایمان لانا ہے، اللہ کی قیامت کے اللہ پر، اللہ کی آخرت پر، ملائکہ پر، فرشتوں پر، تمام کتابوں پر، تمام انبیاء پر۔ جن انبیاء پر کتابیں نازل ہوئی ہیں ان انبیاء کو بھی ماننا، ان کتابوں کو۔ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ۔ اب اللہ رب العزت نے یہ درجہ بندی کر دی، اپنا مال جس کو تم بہت محبوب سمجھتے ہو اس کو خرچ کرو اپنے عزیز و اقارب پہ، ذی القربى والیتامى والمساکین۔ یہ درجہ بندی ہے، پہلے اپنے عزیز و اقارب، پھر غربا، پھر مساکین، پھر سائلین، پھر وہ لوگ جو جن کو آپ نے قید سے رہا کرانا ہے یا ان کے لیے آپ نے بہت اقامت سال۔ اب یہ دو باتیں ہو گئی، ایک تو اللہ کی اپنی جو ہے اللہ رب العزت کے حکموں کو، اللہ رب العزت کی کتابوں کو، دینوں کو اور ملائکہ کو اور نبیوں کو ماننا ہے۔ پھر حقوق العباد میں اللہ رب العزت نے یہ درجہ بندی کی ہے، ان کو ماننا ہے۔ پھر اب آ رہا ہے کہ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، تو اس میں اب وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِ إِذَا عَاهَدُوا، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، عہد کی پابندی کرو۔ تین چیزیں ہوں گی، پھر چوتھی چیز آ رہی ہے وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِینَ الْبَأْسِ، اور وہ صبر کریں تنگی میں، خوشحالی میں، جنگ کے دنوں میں، حین الباس، جنگ کے موقع میں اللہ رب العزت کے ساتھ جو ہے وہ جو تعلق رکھیں۔ اولئک الذین صدقوا، یہ ہیں صدق کے دل والے لوگ، ایمان جن کے قلب میں ہے۔ واولئک هم المتقون، اور اللہ رب العزت سے ڈرنے والے یہ لوگ ہیں۔ یہ درجہ بندی اللہ رب العزت ایک ہی آیات میں 4 حکم ہیں، اور یہ مکمل حکم ہیں جو اللہ رب العزت نے بتا دی۔ کہ اس چیز کو نہ سمجھو کہ جب حکم ہوا تھا قبلہ کا تو لوگ قبلے کو ہی بہت سمجھ رہے تھے، تو اللہ رب العزت نے کہا ہے لِلَّهِ الْمَشْرِقُ قُلِ اللَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ يَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ۔ تمام مشرق و مغرب سب اللہ کے لیے، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ مغرب اور مشرق و مغرب کی طرف جو ہے منہ کر کے، اللہ تو ہر طرف ہے، تو جس طرف منہ کرو گے اللہ ہوگا۔ تو اللہ نے تعین یہ کیا ہے کہ ان طرف منہ کرو، خانہ کعبہ جیسے اللہ رب العزت نے ایک مقام کو طے کر دیا جس میں ہماری امت کے لوگ اس کے لیے کریں۔ اور جو ہے یہود و نصارہ کے اپنے جو ہیں وَلِكُلِّ وِجْهَةٍ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رحیم۔ یہ ہے اللہ رب وَلِكُلِّ وِجْهَةٍ هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر طرف نماز پڑھنے والوں کا رخ جو ہے، ہر مذہب کا، ہر فرقے کا، ہر قبیلے کا، ہر یہ جو شریعت والے امام تھے، پیغمبر تھے، ان کا اللہ رب العزت نے اب یہودیوں کا جو ہے بیت المقدس ہے، عیسائیوں کا جو ہے وہ کوئی اس کے علاوہ ہے، اور مسلمانوں کا بیت الکعبہ شریف، تو ان کی طرف منہ کرنا۔ تو یہ جو ہے اس سے انسان کی زندگی کا پتہ چلے گا، اور انسان جو ہے اللہ رب العزت کے حکموں کے تابع بنے گا۔ صرف یہی کوئی زندگی جو ہے وہ مکمل نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت تو اس بات میں کہتے ہیں
کہ ان چیزوں کو مانو گے تو پھر چیزیں جو ہے تمہاری پختہ ہوں گی، جو میں نے بتائی ہوئی ہیں ان پر عمل کرو۔ وما علینا الا البلاغ۔